वेलकम बैक। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। खोकर साहब, ये ज़रूर आपसे मैं जानना चाहूँगी और जो मैं कामरान साहब से भी पूछना चाह रही थी कि हुकूमती वुज़रा अभी तक तरदीद कर रहे हैं इस तरमीम से मुताल्लिक कि कोई ऐसा कोई इरादा है उनका। आपको लग रहा है कि डाउन प्ले किया जा रहा है, या गुज़िश्ता रोज़ में ही प्रोग्राम में दानियाल अजीज़ साहब कह रहे थे कि नून लीग भी इस पर अलाइन नहीं नज़र आ रही है। मशावरत जो अभी भी क्लोज सर्कल्स में जो कुछ हो रहा है, कामरान साहब ने भी बल्कि अगले दिन एक प्रोग्राम में कहा था कि बारगेनिंग के मसाइल जो हैं वो, या ख्वाहिशात कह लीजिए कि वो ज़्यादा हावी आ रही हैं। अभी तक अलीना सारी गुफ्तगू है तो स्पेकुलेटिव, लेकिन ये गुफ्तगू शुरू कैसे हुई? हुकूमती हलकों उनकी जानिब से इशारे ऐसे मिलने शुरू हुए और फिर उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब ने एक टीवी प्रोग्राम में इस हद तक कह दिया, जो कि बाद में उन्होंने उसको डिनाई भी किया, लेकिन बड़े क्लियरली स्पेल्ड वर्ड्स में उन्होंने कहा कि हाँ, वोटर एज के ऊपर भी एक राय मौजूद है और हम उसको 18 से 25 पे ले जाने की एक सोच है हमारे यहाँ। तो ये गुफ्तगू तो तब उसी वक्त की जाती है कि जब बैकग्राउंड में कुछ चीजें चल रही हो। 26वीं और 27वीं तरमीम के दौरान भी हमने देखा कि पार्लियामेंट के मेंबरान को यहाँ पर लाकर बिठा दिया गया, जिस तरह एक डरबे के अंदर मुर्गियों को बिठाया जाता है, और किसी को कोई इल्म नहीं था कि ड्राफ्ट क्या है, उस ड्राफ्ट के अंदर कौन से कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स को चेंज किया जाएगा। और फिर एक प्री अप्रूव ड्राफ्ट उनके पास आया और फिर सारों ने अच्छे बच्चों की तरह वोट कर दिया उसको। तो अभी भी अगर 28वीं तरमीम आएगी तो इसी तरह आएगी कि वो उसका कोई ड्राफ्ट शेयर नहीं होगा, पब्लिक के साथ नहीं होगा, पब्लिक का उसमें कोई इनपुट नहीं होगा, पॉलिटिकल पार्टीज के जो मेंबर्स हैं उनका इनपुट नहीं होगा, और ये चंद लीडर्स तक महदूद रहेगा अगर ऐसा हुआ, और वो फिर हमारे सामने आ जाएगा। लेकिन फंडामेंटली इशू ये है अलीना कि जो मैं फिर एक दफा कह दूं, ये स्पेकुलेटिव गुफ्तगू है, लेकिन जो इश्यूज की बात की जा रही है वो बड़े एक्सप्लोसिव और बड़े सेंसिटिव इश्यूज हैं। फॉर एग्जांपल, एक अगर नए सूबों की क्रिएशन की बात होती है तो ये एक ऐसी असेंबली की जिसके पास मैंडेट नहीं है, और जब इतने सेंसिटिव इश्यूज को छेड़ेगी तो फिर एक बहुत पाकिस्तान के अंदर उसे एक गुबार उठेगा। 6 नहरों वाला मसला आपके सामने है, बहुत शक्ल के साथ उसको इम्प्लीमेंट कराने की, पाए तकमील तक पहुंचाने की कोशिश की गई, लेकिन पूरा का पूरा सिंध इरप्ट हो गया था, नहीं कर सके। ये एक एग्जाम्पल हमारे सामने मौजूद है। तो अगर ऐसी कोई गुफ्तगू शुरू होती है, ऑल्दो आई एम इन फेवर पर्सनली स्पीकिंग ऑफ न्यू प्रोविंस, क्रिएटिंग न्यू प्रोविंसेस इन पाकिस्तान। इतने बड़े दुनिया के मुल्क नहीं है जितने हमारे सूबे हैं। भारत में देख ले कि वहां पर भी जो सूबे हैं वो पार्टीशन के बाद से उन्होंने भी उनका नंबर इंक्रीज किया है, और अगर आपने एडमिनिस्ट्रेशन बेहतर करनी है तो आपको सूबे बनाने पड़ेंगे। और फिर जो हमारा अभी ऑलरेडी निजाम है उसके अंदर तो हमने पूरा पर्पस जो था 18th अमेंडमेंट का वो तो ऑलरेडी डिफीट कर दिया। मकसद तो ये था कि पावर्स डिवॉल्व होंगी सेंटर से टू द प्रोविंस, एंड देन फ्रॉम द प्रोविंस टू द डिविजन्स। वहां पर चीफ मिनिस्टर्स ने होने नहीं दी, हजारों अरब रुपए चीफ मिनिस्टर्स ने खर्च कर दिए, प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन उन्होंने किया नहीं। सो देयर इज नीड, देयर इज नो डिनाइंग दैट फैक्ट, लेकिन ये एक नुमाइंदा असेंबली करे तो शायद उस गुफ्तगू की कोई अहमियत हो, वरना इस मुल्क के अंदर एक बहुत बड़े बहरान को दावत देने वाली बात। मौलाना साहब तो ऑलरेडी कहते हैं कि ये हुकूमत भी और ये पार्लियामेंट भी अंडर इन्फ्लुएंस है मुक्तदरा के। बट कामरान साहब, मौलाना साहब ये मशवरा ज़रूर दे रहे हैं, दावत भी दे रहे हैं जरदारी साहब को कि वो 18वीं तरमीम को महफूज बनाए जिस पर आपने और उन्होंने दस्तखत किए। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा मौलाना साहब ने कि सदर जरदारी की मजबूरी ये है कि सदर होने के नाते वो कोई सियासी किरदार अदा नहीं कर सकते और अब उन्हें ऐवान सदर के स्टेज से नीचे आकर अपना किरदार अदा करना चाहिए। तो क्या वो जरदारी साहब को ये मशवरा दे रहे हैं कि वो सदर का मनसब छोड़ें और सियासी तौर पर मुतहर्रिक हो जाए? हाँ, उसमें ऐसा है ना कि आप जरदारी साहब की जो किरदार कुशी हो रही है या सदर की ओहदे की जो तौहीन हो रही है, आप चले जाइए 10 बातें जो है ना सदर के ओहदे के साथ जो है ना वो आज जा रहे हैं, वो आज आ रहे हैं, वो आज खड़े हो रहे हैं। सदर के ओहदे की एक मुहतरम ओहदा है और उस ओहदे के साथ जो कुछ किया जा रहा है आजकल, और कभी ताल्लुक किसी से जोड़ लिया जाता है, किसी से तोड़ दिया जाता है, और उसका बैकग्राउंड जो है ना शायद जो है ना इस आप जो अमेंडमेंट जो है ये प्रपोज अमेंडमेंट जिसकी जो है ना अभी तक सिर्फ जो है ना बाज़गश्त है तो इसके साथ मिलती है, तो उस ओहदे को तो हमने वो रुसवा तो कर रहे हैं ना जी।
کبھی کہہ رہے ہیں کہ وہ ریزائن کریں گے، کبھی کہہ رہے ہیں کہ ریزائن لیا جائے گا، کبھی ان کے لیے آلٹرنیٹیو جو ہے نا ان کے عہدے کا تلاش شروع ہو جاتی ہے میڈیا پہ. تو یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں. تو جب یہ سارا کچھ چل رہا ہے تو صدر کے عہدے کا تقدس ہم نے مجروح کر دیا ہوا ہے آلریڈی. پھر کیا وہ اس کو بیٹھ کے اس کو کنٹینیو کریں گے؟ کیا 73 کا آئین جو کہ گو کے متفقہ نہیں تھا، 2 لوگوں نے اس پہ سائن نہیں کیے تھے بلوچستان سے، مگر اس متفقہ کہلاتا تھا. 18ویں ترمیم جو ہے متفقہ کہلاتی تھی. کیا اس اتفاق کو پیپلز پارٹی، کیونکہ اس کی جو اس میں لیڈ لی ہوئی ہے اس میں پیپلز پارٹی نے لی ہوئی ہے، سارے بڑے لیڈرز اس میں شامل تھے، مگر لیڈ جو ہے وہ پیپلز پارٹی اس کا کریڈٹ لیتی ہے. تو کیا یہ کریڈٹ جو ہے نا وہ آج اس کی تدفین کریں گے؟ یہ کیا کریں گے؟ یہ ہم جاننا چاہیں گے. پیپلز پارٹی کے ہاتھوں یہ ہوگی کہ وہ 73 کا متفقہ آئین جس کو کہتے ہیں، یا 18ویں ترمیم جو اتفاق سے تھی اور اس میں 10 مہینے شاید لگے تھے، تو اس کے بعد جو ہے نا 10 گھنٹوں میں کوئی چیزیں یہ سب کچھ بلڈوز کر دیا جائے گا. اگر بلڈوز کر دیا جائے گا اور وہ پیپلز پارٹی کے ہاتھوں ہوگا تو ہم نہیں چاہیں گے کہ وہ بی بی سے متعلق پارٹی تھی یا بی بی کے والد سے متعلق پارٹی تھی. ہمارے سارے اختلافات کے باوجود جو ہے وہ ان کے ساتھ ایک احترام کا رشتہ برقرار ہے. رائٹ. بٹ کھوکھر صاحب، یور فارمر پارٹی، آپ کو لگ رہا ہے کہ باقی میں جو اس وقت ایک ناراضگی نظر آ رہی ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان، اور جس کے بڑے قصے بھی چل رہے ہیں، وہ ممکنہ طور پر اس ترمیم کے حوالے سے پیپلز پارٹی اپنی ریزرویشنز کو انٹیکٹ رکھے گی، مینٹین رکھے گی، یا آپ کو لگ رہا ہے ایونچولی اٹس جسٹ ٹو سائڈ آف دا سیم کوائن، تو ایونچولی ان کو اس میں شامل ہونا ہوگا؟ دیکھیں، سبھی اسی تنخواہ پہ کام کریں گے. انفارچونیٹلی ہم سیاستدانوں نے، پولیٹیکل پارٹیز نے سیاست کو ہی سرنڈر کر دیا ہے. اقتدار حاصل کرنے کے لیے، اپنے حریف کو نیچا دکھانے کے لیے ہم نے ہر طرح کے کمپرومائزز کیے. ہم نے ان اصولوں کی نفی کی ہے جن اصولوں پر خود ان جماعتوں نے، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی جس میں فور فرنٹ پہ تھی، جنہوں نے میثاق جمہوریت کیا. اور آج اس میثاق جمہوریت کی کوئی حیثیت نہیں رہ گئی. پروونشل اٹانومی جس کی یہ خود بات کرتے تھے، اس کی کوئی حیثیت نہیں رہ گئی. تو یہ جب ساری چیزیں خود انڈو کریں گے تو یہ ہم تو آلریڈی یہ سمجھتے ہیں، اور 2024 کا الیکشن اس کے نتائج ہمارے سامنے ہیں. یہ جماعتیں irrelevant ہو چکی ہیں. ان کے ووٹ بینکس جو ہیں وہ پبلک کے اندر کلیپس کر چکے ہیں. اور اگر انہوں نے اپنے آپ کو ریلیونٹ بنانا ہے تو پھر انہیں پرو پیپل پالیٹکس بھی کرنی پڑے گی. انہیں لوگوں کو معاشی طور پر ریلیف بھی دینا پڑے گا. وہ تمام چیزیں کرنی پڑیں گی وہ جو یہ جماعتیں آج نہیں کر رہی. تو میرا تو، اور پھر اس میں ایک پہلو یہ بھی ہے کہ ہر کسی کے کلوزٹ کے اندر اتنے اسکیلیٹنز ہیں کہ اگر یہ تھوڑی سی بھی گفتگو کریں گے تو اگلوں نے اتنا کچا چھٹا کھول کے سامنے لے آنا ہے کہ ان کے ویسی سانس بند ہو جانے ہیں، اوسان خطا ہو جانے ہیں، اور انہوں نے کہنا ہے کہ جناب جو صاحب آپ کا حکم، ہم تابعداری کریں گے اس کی. یا ابھی وہ جو ڈرگ ڈیلر جو پکڑی بھی گئی ہیں، تو کہیں ان کے اس سے بھی ایک دم سے نہ ان کو تھریٹن کیا جائے کہ کسی کے نمبر نکل رہے ہیں یا نام نکل رہے ہیں. پر تھینک یو سو مچ کھوکھر صاحب، سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب، بہت شکریہ آپ دونوں کے وقت کا. آئی ایم انسٹرکٹڈ ٹو ریپ اپ، اور اسی کے ساتھ ہی ہمیں بریک کی طرف بڑھنا